How dare they? दुमची या कॉक्सिक्स से क़यामत के रोज़ इंसान के दोबारा पैदा होने की बात जब जहन में डाली जाती है तो ये सवाल पैदा होता है कि एक छोटी सी मामूली हड्डी की नोक से भला पूरा इंसान कैसे पैदा हो जाएगा। मगर जिसका ईमान कुरान और हदीस पर मुकम्मल है उसे तो यकीन करना ही होता है, मगर जब साइंसी एतबार से भी ये बात साबित कर दी जाती है तो ईमान में पुख्तगी ज़्यादा आ जाती है। साइंसों के सच्चाई और हकीकत की तलाश का नाम है, इसलिए इसके ज़रिए से पेचीदा मसला भी समझ में आ जाता है। साइंसदानों ने क्लोनिंग के ज़रिए इंसान का हम शक्ल पैदा करके कुरान और हदीस की सच्चाई पर मोहर तस्दीक साबित कर दी है। ये क्लोनिंग तकनीक है क्या? आज की इस वीडियो में इस पर गौर किया जाएगा और आपको रोज़े क़यामत के दिन या रोज़े क़यामत के करीब आने वाली जो निशानियां हैं चंद एक, उनके बारे में भी आगाह किया जाएगा। लेकिन सबसे पहले क्लोनिंग तकनीक के बारे में जानते हैं। क्लोनिंग वो साइंसी तकनीक है जिसके ज़रिए हम शक्ल ज़ीरू पैदा कर लिए जाते हैं। लफ्ज़ क्लोन यूनानी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है टहनी। इस टहनी में वालिदैन की तमाम खूबियाँ मौजूद होती हैं, इसीलिए इस तकनीक के ज़रिए पैदा हुई शक्ल को हम मादा या हम शक्ल भी कहते हैं। इस तरीक़ाकार से जो नतीजा निकलता है उसको क्लोन कहते हैं। दूसरे अल्फाज में क्लोन किसी एक खुलिये से बगैर किसी जिनसी हरकत के पैदा होने वाली नस्ल होती है। अगरचे असर जदीद में इस तरीक़ाकार ने पूरी दुनिया में एक तहलका मचा दिया है और ये दावा किया जा रहा है कि इस तरीक़ाकार को अपना कर कोई भी मुल्क अनगिनत और बेशुमार फौजी अफराद तैयार करके पूरी दुनिया में हुकूमत करने का दावा कर सकता है। जबकि क्लोनिंग का यह तरीका कोई नया नहीं है। ज़राअत और बागवानी में तो किसानों ने इब्तदाई काश्तकारी से ही इस तरीके को अपना कर एक पौधे से दूसरा पौधा जो पहले पौधे का हमजाद और हम शक्ल हम फितरत होता था, ये होता है, पैदा करता रहा है और ये तरीका आज भी जारी है। साइंस ने इसी तरीके को अपना कर टेस्ट ट्यूब बेबी, हम शक्ल बंदर, मेंढक वगैरह पैदा करने में कामयाबी हासिल करके इस नजरिया दुमची यानी कॉक्सिक्स को दुरुस्त साबित करके ऐलान कर दिया है कि खुदा का कलाम और हुजूर का फरमान तो साइंसी तहकीक से भी बहुत ज़्यादा आगे है, सच है और दुरुस्त है। इसलिए इस बात पर ईमान और पुख्ता हो जाता है कि बरोज़ महशर मुर्दा जिंदा होकर अल्लाह के हुजूर हाजिर हो जाएगा अपने हिसाब व किताब के लिए, और हर इंसान अपने अपने कॉक्सिक्स या अपनी दुमची से पैदा होगा, क्योंकि इस दुमची में माँ की तमाम खुसूसियात मौजूद होती हैं जिससे उसका हमजाद पैदा होगा। इस क्लोनिंग के अमल के बारे में बहुत सारे सवालात किए जाते हैं और बहुत सारी ऐसी बातें की जाती हैं जिनका जवाब देना आम लोगों के लिए मुनासिब नहीं होता या वो जवाब नहीं दे पाते। खैर, इस क्लोनिंग के तरीक़ाकार को अपनाकर 1952 में रॉबर्ट बर्ग्स और थॉमस किंग ने क्लोन बनाने में कामयाबी हासिल की थी। उन दोनों ने मेंढक के इब्तदाई बच्चा यानी टेडपोल जो अभी मछली की शक्ल में बढ़ रहा होता है उसके खुलिये से मुकम्मल मेंढक बनाने में कामयाबी हासिल की। इस तरह 1962 में जॉन गैर्डन ने भी मेंढकों के क्लोन बनाने में कामयाबी हासिल की। दिसंबर 1966 में चीन में क्लोनिंग के जरिए चूहे पैदा किए गए। अमेरिकी साइंसदान ओरेगन और डॉक्टर वाल्फ ने इसी तकनीक के जरिए 2 बंदरों को पैदा किया और उनका नाम नेटी और डिट्टू रखा। बरतानिया के डॉक्टर पैट्रिक स्टेप्टो ने 1978 में डॉक्टर R.G. एडवर्ड के साथ मिलकर टेस्ट ट्यूब बेबी तख्लीक की। 1997 में डॉक्टर रिचर्ड सीड ने इंसानी क्लोन तैयार करके या इंसानी हमशक्ल तैयार करके ये दावा किया है कि वो हर साल 500 इंसान तैयार कर सकता है। ये तमाम तर मिसालें हमने क्लोनिंग को समझने की कोशिश की है। मज़ीद आसान लफ्ज़ों में यूँ कहा जा सकता है कि क्लोनिंग के इस्तेमाल होने वाला DNA यानी किसी भी खुलिये का मादा हमशक्ल क्लोन किसी भी रूह मखलूक के जिस्म के किसी भी हिस्से के खुलिये से लिया जाता है जिसमें हमशक्ल बनाने की कुदरती कैफियत होती है। मिसाल के तौर पर एक भेड़ के थन से लिए गए क्लोन से डाली नाम की भेड़ पैदा की गई थी जो अपनी माँ के बिल्कुल हमशक्ल थी। अब तो क्लोनिंग का ये तरीका इतना मशहूर और मारूफ हो चुका है कि दुनिया के तमाम लगभग बड़े शहरों में इसके मराकज़ खोले जा चुके हैं और क्लोनिंग के इस फन को पेशा वराना हैसियत मिल चुकी है। इन मराकज़ में इंसान की मौत के बाद उसकी सड़ने गलने से महफूज और बची हुई हड्डियों के खुलियों में मौजूद DNA का साइंसी तज्जिया करके ये पता लगाया जाता है कि ये किस इंसान के जिस्म की हड्डी है, क्योंकि DNA के अंदर मौजूद क्रोमोसोम से लिए गए क्लोन यानी मादा हमशक्ल का कीमियावी तज्जिया करके उसकी फ़ोटो को खूरबीन से देखने पर मरे हुए इंसान की शक्ल सूरत का पता चल जाता है। हिंदुस्तान के शहर हैदराबाद में भी सेंटर फॉर DNA फिंगरप्रिंट्स एंड डायग्नोस्टिक है। इस बैनुल-अक़वामी शोहरत सेंटर ने हड्डियों के एक ढांचे का बहुत अहम तज्जिया किया है। वो ये था कि न्यूजीलैंड के मशहूर शहर ऑकलैंड की रहने वाली एक लड़की जिसका नाम डायना कैमरोलिड थी, वो हिंदुस्तान 1997 में सैर सेहत के लिए आई और बनारस के एक होटल में क़याम किया था। उसके हिंदुस्तानी गार्ड ने उसकी तमाम कीमती अशिया छीन कर और उसे कत्ल करके अपने ही घर में दफन कर दिया। पुलिस की छानबीन के बाद जब गार्ड के घर से
اس کی ہڈی کا ڈھانچہ ملا تو اسے حیدرآباد کے سینٹر فار DNA فنگر پرنٹس اینڈ ڈائگنوسٹک کو بھیج کر اس کا کیمیکل تجزیہ کیا تو یہ ثابت ہوا کہ ہڈی کا یہ ڈھانچہ اسی دوشیزہ سیاح کا تھا جو بنارس ہے صحت کے لیے آئی تھی۔ اس کی رپورٹنگ 1998 میں ہو چکی ہے اور یہ بات ایک ثبوت کے طور پر تاریخ کا حصہ بن چکی ہے۔ اس طرح کے تجربات لگ بھگ تمام ترقی یافتہ ممالک میں ہو رہے ہیں۔ اسی بنیاد پر سائنسدانوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ انسان کے مر جانے کے بعد بھی اگر اس کے جسم کے کسی بھی حصے کی بچی ہوئی ہڈی مل جائے تو اس سے اس کا کلون نکال کر اسی کلون سے اس انسان کا ہم شکل پیدا کیا جا سکتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر اس انسان کی ہڈی کا کوئی حصہ بچا رہے گا تو اس کو خلیہ بھی محفوظ رہ سکتے ہیں اور وہ محفوظ خلیہ زندہ رہیں گے۔ اسی زندہ خلیے سے وہ انسان جس کا خلیہ ہے اس کا ہم شکل اس کے باقی ماندہ خلیے سے پیدا کیا جا سکتا ہے اور ایسا کیا بھی جا رہا ہے اور یہ بات بلا کسی تضاد کے ثابت ہے۔ حالانکہ حاصل کلام یہ ہے کہ قرآن و حدیث کے مطابق انسان کو اس کی موت کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے اور تمام انسانوں کو خدا کے سامنے حاضر ہو کر اپنا بہی کھاتا پیش کرنا ہے۔ ہر انسان اپنی اپنی قبر سے یا جہاں وہ مرا ہے اس جگہ سے دوبارہ زندہ ہو کر اپنی شکل و صورت میں آئے گا۔ انسان کے جسم کا پرائمری آرگنائز یا دمچی کبھی بھی کسی بھی حالت میں نہ سڑے گی نہ گلے گی نہ جل کر ختم ہوگی۔ اس دمچی میں ماں کی تمام خصوصیات موجود ہوتی ہیں۔ اس دمچی سے تمام انسان اپنی خصوصیات کے ساتھ زندہ ہو کر ہو روپ میں تھر تھر کانپتا ہوا گڑ گڑاتا ہوا خدا کے دربار میں اس کی پکار پر موجود ہوگا۔ سائنس نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ زیرو کے جسم کے کسی بھی خلیے یا سیل سے اس زیرو کی ہم شکل پیدا کی جا سکتی ہے اور سائنس نے پیدا کر کے ثابت کر دیا ہے کیونکہ سائنس نے تمام ہم شکل کو اس کے DNA سے پیدا کر کے دکھا دیا ہے۔ اس میں سائنس کا صرف اتنا کمال ہے کہ اس نے DNA ترقی کو کروا کر ہم شکل پیدا کر دیا ہے۔ DNA زیرو کی زندگی کی بنیاد ہے جو اس کی ہڈی یا ہڈی کے سیل میں ہمیشہ موجود اور زندہ جاوید ہوتا ہے۔ اس DNA کو متحرک ہونے کے لیے اور اپنی شکل اختیار کر کے ہو وجود میں آنے کے لیے صرف موافق پانی کی ضرورت پڑتی ہے جو پانی کی شکل میں کیمیکل کی ضرورت ہوتی ہے۔ مگر DNA جو زندگی کا جوہر ہے اسے تو خدا نے ہی پیدا کیا ہے، وہی زندہ رکھتا ہے اور DNA کے جوہر کو محفوظ رکھتا ہے۔ ماں باپ کی خصوصیت، نسل اور رنگ کی خصوصیت، آنکھ، ناک، جسم اور الگ الگ عادات و اطوار سب کچھ اسی DNA کے ذریعے بچوں میں یا ہر نئی نسل میں تشکیل پاتے ہیں۔ یعنی بات یہ ثابت ہوتی ہے کہ اگر سیل یا خلیہ میں DNA یا زندگی کا جوہر صرف خدا نے بنایا ہے اور محفوظ کر کے رکھا ہے اور وہ باقی ہے تو ہمیشہ ہم شکل کو پیدا کیا جا سکتا ہے، چاہے انسان ہو، جانور ہو یا کوئی بھی زیرو ہو۔ یہ ساری باتیں صرف اس سچائی کو تسلیم کرتی ہیں کہ دمچی یعنی کاکسکس جو قرآن و حدیث کے مطابق کبھی ختم نہیں ہوتی، اس سے قیامت کے روز مخصوص بارش ہوتے ہی ہر انسان اپنی اپنی شکل میں زندہ ہو کر جو جہاں ہے وہیں سے اللہ کی عدالت میں حاضر ہوگا۔ کھو جاتا ہے۔ نسب کا کھو جانا بڑے اعتراضات میں سے ایک اعتراض ہے۔ خاص موارد میں ماں اور باپ کا نہ ہونا، نفقہ اور میراث میں ابہام، ناقص الخلقت انسان کا پیدا ہونا، انسانوں میں نئے اور عجیب و غریب امراض کا پیدا ہو جانا، انسانوں کے درمیان فرق ہونے کی مصلحت اور حکمت کے ساتھ جڑے رہنا، شادی بیاہ اور گھریلو بنیادوں کا نابود ہونا، ماں اور ممتا کا مفہوم ختم ہونا، نامشروع روابط کا ایجاد ہونا، ہم جنس پرستی کا رائج ہونا، مجرموں کا سوء استفادہ کرنا، اعتقادی اور فقہی شبہات کا ایجاد ہونا۔ یہ اثرات مذہبی، سماجی جیسے عیسائیت اور اسلام یعنی مسلمانوں کی پریشانی اور اضطراب کا سبب بنے گا، یہاں تک کہ کلونی پوری صدی کی سب سے بڑی چنوتی للکار بن گئی۔ پوپ نے اپنے ایک بیان میں انسانی کرامت کو خطرے میں ڈالنے کی وجہ سے اسے حرام قرار دیا۔ اہل سنت حضرات نے اس سلسلے میں تقریباً 10 سے زیادہ کانفرنسیں بلائیں اور اس کام کے حرام ہونے پر اجماع کیا۔ اہل سنت میں صرف ڈاکٹر محروس اور عراق میں فقہ حنفی کے فقیہ نے اس کام کو جائز مانا ہے۔ کلوننگ کے عمل کے بارے میں بہت سارے لوگ بہت قسم کی باتیں کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگ یہ بات بھی کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ تمام تر صورتحال میں اس بات کو تو واضح طور پر مانا جا سکتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اسے قیامت کی ہی ایک شکل تسلیم کیا جائے گا، کیونکہ اس کے ذریعے سے ہم شکل پیدا کیے جا سکیں گے، اس کے ذریعے سے ایک دوسرے سے مناسبت رکھنے والے اور مطابقت رکھنے والے انسان تک پیدا کیے جا سکیں گے، اور جب یہ ہونے لگ جائے گا تو پھر انسان خدا کو چیلنج کرنے لگ جائے گا۔ دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کلوننگ کے عمل کو انسانی فائدے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے یا کسی اور مقصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ ہمیں روز آخر تک اپنے دین پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ My dream. We have fought for the right to experience peace. Motivated by women throughout the world. پیار کے بنا ہم سب کی زندگی ادھوری ہے۔ اپنی آنکھیں کھولو،